नाज़रीन, ईयरली बिजनेस 2008 के इस प्रोग्राम में साल 2008 के उन तमाम अहम तिजारती और कारोबारी खबरों को फोकस करेंगे जिनके बाइस मुल्की मईशत पर मुस्बत और मनफी असरात मुरतब हो गए। वैसे तो साल 2008 के वक्त से ही दुनिया भर में बिजनेस के शोबे के लिए इंतहाई मायूस और तबाहकुन खबरें आती रहीं, लेकिन पाकिस्तान को साल के इब्तिदा ही में तिजारती और इक़्तिसादी शोबे में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा, जिसकी गुज़िश्ता साल 27 दिसंबर को होने वाली बेनज़ीर भुट्टो की शहादत थी। दिसंबर 2007 के बाद जनवरी 2008 का पहला महीना मुल्की मईशत के लिए कैसा रहा, आइए देखते हैं। सानहे 27 दिसंबर 2007 के बाद जनवरी 2008 का महीना पाकिस्तान के लिए इंतहाई मायूसकुन रहा। मोहतरमा की शहादत से जहां मुल्क की सियासत में एक बड़ा खला पैदा हुआ, वहीं मुल्क में जारी हंगामों के बायस पूरे मुल्क खुसूसन सिंध को खरबों रुपए के नुकसानात को बर्दाश्त करना पड़ा। 27 दिसंबर 2007 से लेकर 1 जनवरी 2008 तिजारती और कारोबारी सरगर्मियाँ मुकम्मल तौर पर बंद रहीं और इन दिनों के दौरान 1500 से ज़ायद माल बरदार गाड़ियों को माल समेत खाकस्तर किए जाने के बायस गुड्स ट्रांसपोर्टर्स को 10 अरब रुपए के नुकसान का सामना करना पड़ा। 8 जनवरी को बैनुल-अक़वामी मार्केट में फ़ी औंस सोने की कीमत अपने पिछले 28 साल के तमाम रिकॉर्ड तोड़ते हुए $863 को अबूर कर गई। इक़्तिसादी तज्ज़ियाकारों के मुताबिक पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेकाम, आलमी मार्केट में डॉलर की कदर में कमी और ख़ाम तेल की कीमतें बुलंद तरीन सतह पर पहुँचने जैसे अवामिल ने फ़ी औंस सोने की कीमत को $863 की सतह पर पहुँचा दिया। इससे कबल 1979 में फ़ी औंस सोने की कीमत 850 की रिकॉर्ड सतह पर देखी गई। आलमी मार्केट का असर मकामी मार्केट पर भी हुआ और जनवरी में मुल्क में 10 ग्राम सोने की कीमत 17,000 रुपये की तारीखी सतह पर पहुंच गई। 9 जनवरी 2008 रुई की कीमत 3,400 रुपये फ़ी मन की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई, जिसकी वजह मकामी कॉटन मार्केट में शोबे टेक्सटाइल की जानिब से रुई की ख़रीदारी बढ़ जाना, रुई की कीमतों में इजाफा, पैदावार में कमी और डॉलर की निस्बत रुपये की कदर में होने वाली कमी थी। इससे कबल रुई की फ़ी मन कीमत 3,300 रुपये की सतह पर मौजूद थी। दूसरी जानिब कराची कॉटन एसोसिएशन स्पॉट रेट कीमत भी फ़ी मन 75 रुपये के इजाफे से 3,200 रुपये फ़ी मन तक पहुँच गया। 14 जनवरी बैनुल-अक़वामी मार्केट में फ़ी औंस सोने की कीमत ने एक बार फिर नया रिकॉर्ड बनाया और फ़ी औंस $900 की हद को भी अबूर कर गया। 16 जनवरी को साल 2008 के लिए कराची स्टॉक एक्सचेंज के बोर्ड के चेयरमैन इस वक्त के मुशीर ख़ज़ाना शौकत तरीन को मुंतखब कर दिया गया। 28 जनवरी को एक बार फिर सोने की फ़ी औंस कीमत ने अपने ही पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए, जिसके बाद पाकिस्तान में सोने की फ़ी तोला कीमत 50 रुपये के इजाफे से अपनी तारीख बुलंद तरीन सतह 21,350 पर पहुँच गई। 28 जनवरी को ही तारीख में पहली बार हुकूमती कर्जा 1 खरब रुपये तक पहुँच गया। ये वो वक्त था जब निगरान हुकूमत का दौर था। अपने दौर में निगरान हुकूमत ने मरकज़ी बैंक से बड़े पैमाने पर कर्जे हासिल करने के रिकॉर्ड तोड़ दिए और 31 जनवरी 2008 की एक अहम खबर थी स्टेट बैंक की जानिब से डिस्काउंट रेट में 50 बेसिस पॉइंट इजाफे की। स्टेट बैंक ने अफराती दर की शरह पर काबू पाने, हुकूमती कर्जों में ख़तरनाक हद तक इजाफे को देखते हुए मॉनेटरी पॉलिसी मज़ीद सख्त कर दी। माली साल के 6 माह जनवरी तक जून 2008 की मॉनेटरी पॉलिसी पेश करते हुए गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर शमशाद अख्तर ने कहा कि मॉनेटरी पॉलिसी मज़ीद सख्त करने का मकसद हुकूमत कर्जों में इजाफे के बायस मईशत के मनफी असरात को कम करना है। उन्होंने कहा कि डिस्काउंट रेट में 50 बेसिस पॉइंट इजाफे के बाद स्टेट बैंक दीगर बैंकों को 10.5% की शरह सूद पर कर्जे फराम कर सकेगा, जो कि इससे पहले 10% की शरह सूद पर फराम किए जा रहे थे। और अब बात करते हैं फरवरी 2008 की, जो जनवरी 2008 की तरह मईशत के लिए कुछ खुश आइन साबित ना हो सका। फरवरी में जहां माशी सूरत हाल ख़राब होने के बायस डॉलर की निस्बत रुपए की कदर में कमी के रिकॉर्ड बने, वहीं आम इंतखाबात के इनेकाद पर सरमायाकारों में मुआशी बेहतरी और जमहूरियत बहाल होने की उम्मीदें भी पैदा हो गईं। फरवरी की मज़ीद तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। फरवरी 2008 भी मुल्की मईशत के लिए मायूस कुन साबित हुआ और 1 फरवरी को चीन और भारत के बाद पाकिस्तान के शहर कराची में बर्ड फ्लू वायरस की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ, जिसके नतीजे में पोल्ट्री सेक्टर को करोड़ रुपए मालियत का नुकसान उठाना पड़ा। 1 फरवरी को ही डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपए के कदर में कमी का 6 साला रिकॉर्ड टूट गया और डॉलर 65 रुपये की सतह पर पहुँच गया। 15 फरवरी को आलमी मार्केट में फ़ी बैरल तेल की कीमत $100 फ़ी बैरल के नज़दीक पहुँच गई, जिसकी वजह आलमी बैनुल-अक़वामी मार्केट में तेल की तेज़ी से बढ़ती हुई तलब बताई गई। 18 फरवरी 2008 मुल्क में इंतखाबात जो गुज़िश्ता कई महीनों से तातुल का शिकार थे, बिलाखिर 18 फरवरी को मुकम्मल हो गए।
ان انتخابات میں پیپلز پارٹی حکمراں پارٹی کے طور پر سامنے آئی، جس کے بعد سرمایہ کاروں کو امید ہو چلی کہ اب ملک کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہوگی۔ یہی وجہ تھا کہ 20 فروری کو کراچی اسٹاک ایکسچینج کا KC 100 انڈیکس 32 پوائنٹس اضافے کے ساتھ 14,829 کی نئی بلند سطح پر بند ہوا، جو اس وقت تاریخ کی سب سے بلند ترین سطح تھی۔ سرمایہ کار ملک میں جمہوریت کی بحالی کے پیش نظر پر اعتماد طور پر سرمایہ کاری کرتے نظر آئے۔ 25 فروری کو ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے کراچی کے 2 بڑے ترقیاتی منصوبوں کے لیے $1100 ملین کی امداد فراہم کرنے کا اعلان کیا۔ بینک سے جاری رپورٹ کے مطابق ADB کی اس امداد کا مقصد شہر کراچی میں بسنے والے متوسط اور غریب افراد کو رہائشی سہولیات فراہم کرنا تھا۔ $1100 ملین کی رقم سے شہر کے مالیاتی نظام میں بہتری لانے کے علاوہ ماس ٹرانزٹ، ہاؤسنگ اور واٹر سپلائی کے معاملات حل ہونے کی بھی بات کی گئی۔ اور 30 فروری 2008 کو پورے 2 سال کے بعد ملک بھر میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھا دی گئیں، جس کا اطلاق ہوا 1 مارچ 2008 سے۔ نئے اضافے کے بعد پیٹرول کی قیمت ₹5 بڑھ کر ₹58، جبکہ ڈیزل ₹3.50 اضافے کے بعد ₹41 تک پہنچ گیا۔ اس وقت کے وفاقی وزیر خزانہ ڈاکٹر سلمان شاہ کے مطابق حکومت پیٹرول اور ڈیزل کی مد میں گزشتہ 2 سالوں سے ₹150 ارب کی سبسڈی دے رہی تھی، جسے مزید آگے تک نہیں لے جایا جا سکتا تھا۔ پیٹرول کی قیمتیں بڑھانے کی ایک وجہ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں تیزی سے بڑھنا بھی بتائی گئی۔ فروری کے بعد ذکر ہے مارچ کا۔ مارچ 2008 کا مہینہ نئی حکومت کا پہلی کارکردگی کا مہینہ تھا۔ اس میں بجٹ خسارے میں اضافے اور پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے جیسی خبروں نے عوام کو ایک بار پھر مایوس کر دیا، جبکہ اسی مہینے اسٹیٹ بینک نے اپنی سہ ماہی رپورٹ کا بھی اعلان کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں کچھ مارچ کی معاشی صورتحال کے حوالے سے یہ رپورٹ۔ 1 مارچ 2008 کو اس وقت کے نگراں وفاقی وزیر برائے صنعت و پیداوار سلمان تاثیر اور موجودہ گورنر پنجاب نے تفریحی شعبے کو صنعت کا درجہ دے دیا اور اسٹوڈیو، ٹی وی چینلز، پروڈکشن ہاؤس کے آلات اور ساز و سامان کو ڈیوٹی سے مستثنیٰ قرار دے دیا۔ لاہور میں اسمیڈا کے دفتر میں بریفنگ دیتے ہوئے نگراں وفاقی وزیر نے بتایا کہ انٹرٹینمنٹ کے شعبے کی ترقی کے لیے جامع حکمت عملی مرتب دی گئی ہے اور وفاقی کابینہ کو سفارشات پیش کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی وزارت صنعت و پیداوار کو ہدایت ہے کہ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں استعمال ہونے والے آلات اور ساز و سامان ٹیکس ختم کرنے کے لیے فہرست تیار کر کے بورڈ آف ریونیو کو پیش کی جائے تاکہ ان اشیاء پر ڈیوٹی ختم کرنے کے لیے باضابطہ SRO جاری کیا جا سکے۔ 4 مارچ کو پاکستان فلور مل ایسوسی ایشن نے پنجاب بھر میں 20 کلو آٹے کا تھیلا ₹300 میں فروخت کرنے کا اعلان کیا۔ اس سے قبل ملک میں مصنوعی آٹے کا بحران پیدا کر کے اس کی قیمتوں کو آسمان تک پہنچا دیا تھا۔ 5 مارچ کو مالی سال 2008 کے پہلے 6 ماہ جولائی تا دسمبر 2007 تک بجٹ خسارہ ملکی GDP کا 3.6% تک ہو گیا، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں بجٹ خسارہ ملکی GDP کے 1.9% کے برابر تھا۔ حکومت کی جانب سے بجٹ خسارہ ملکی GDP کا 4% رکھا گیا، جس کے بارے میں ماہرین کا کہنا تھا کہ موجودہ صورتحال دیکھتے ہوئے یہ ہدف سے زائد رہا۔ دوسری جانب ملکی GDP گروتھ کا ہدف بھی 7.2% مقرر کیا گیا تھا، جس کے بارے میں اسٹیٹ بینک نے 6.6% کی نشاندہی پہلے ہی کر دی تھی۔ 10 مارچ کو عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمت اپنے ہی پچھلے تمام ریکارڈ توڑتے ہوئے $160 کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ 15 مارچ کو گوادر پورٹ پر پہلی بار تاریخی کارگو ہینڈلنگ کا آغاز ہوا۔ بحیرہ عرب، بحر خلیج و بنگال اور انڈین سی میں سب سے زیادہ گہرائی رکھنے والے گوادر پورٹ پر پاکستان کے علاوہ چین، افغانستان، تاجکستان، قازقستان، آذربائیجان، ترکمنستان اور روس کی دیگر ریاستوں نے بھی گوادر پورٹ پر سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی ظاہر کی۔ ان ممالک کی بذریعہ گوادر پورٹ سرمایہ کاری سے پاکستان میں کثیر غیر ملکی زر مبادلہ حاصل ہونے کی توقع کی گئی۔ 15 مارچ کو ایک بار پھر ملک میں پیٹرول کی قیمت ₹4.11 اور ڈیزل ₹2.89 مہنگا کر دیا گیا، جس کے بعد فی لیٹر پیٹرول ₹60 سے تجاوز کر گیا۔ اس سے قبل 1 مارچ 2008 کو حکومت نے پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں اضافہ کیا تھا۔ 31 مارچ 2008 کو اسٹیٹ بینک کی جانب سے رواں مالی سال کی دوسری سہ ماہی کی رپورٹ پیش کر دی گئی، جس میں بتایا گیا کہ ملکی معاشی ترقی کا ہدف 7.2% سے کم ہو کر 6.5% تک حاصل ہونے کا امکان ہے۔ اسٹیٹ بینک کی مالی سال 2007-2008 کی دوسری سہ ماہی کی رپورٹ میں کہا گیا کہ GDP کے ساتھ ساتھ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کا ہدف بھی پورا نہیں کیا جا سکے گا، جو 6.5% رہنے کے بجائے 9% تک بڑھ سکتی تھی۔ اسٹیٹ بینک کے جائزے کے مطابق رواں مالی سال جولائی تا دسمبر 2007 کے دوران ملکی برآمدات 3.4% سے بڑھ کر 7.9% ہو گئیں۔ تاہم ملکی درآمدات میں خطرناک حد تک اضافہ دیکھنے میں آیا اور یہ 21.9% تک پہنچ گئیں، جو گزشتہ سال 9.9% تھی۔ مرکزی بینک کا کہنا تھا کہ جولائی تا دسمبر کے دوران ملک کا مالیاتی خسارہ 1.9% سے بڑھ کر 3.6% ہو گیا۔